अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं सब? ठीक ठाक हैं। सर्दी का आगाज़ हो चुका है और मैंने आज ना अपने हेल्पर के साथ लग के घर की डीप क्लीनिंग करनी है। किचन और वॉशरूम सबसे पहले मेरी बेसिक होती है कि मैं इनकी डीप क्लीनिंग कर लूँ। ज़्यादा सर्दी में इतने जो डीप क्लीनिंग वाले काम मुझसे तो नहीं होते, क्योंकि मैं खुद एलर्जिक हूँ। मुझे बहुत ज़्यादा सीज़न की एलर्जी होती है, तो मेरा दिल होता है कि मैं जल्दी जल्दी से काम ना बिफ़ोर सीज़न ना कर डालूँ, और किचन की भी कर लूँ आज डीप क्लीनिंग, और साथ साथ ना वॉशरूम की भी कर लूँ। और इसके साथ साथ मुझे ना काफ़ी दिनों से रिक्वेस्ट आ रही है, कमेंट भी आ रहे हैं कि आप इस टॉपिक पे आप भी ज़रूर बात करें। लेकिन ना मैं सोच रही थी कि करूँ ना करूँ, क्योंकि काफ़ी अरसे से ना मैंने इस टॉपिक पे बात करना छोड़ दिया है, क्योंकि मुझे लगता है कि ये बहुत सा ऐसा टॉपिक है, सेंसिटिव है, कि लोग इसको पर्सनली भी ले लेते हैं। लेकिन जी आज आपकी रिक्वेस्ट पे मुझे ये बात करना है, क्योंकि मुझे लगता है कि जब तक ये बात क्लियर ना की जाए, क्लियरली आप तक पहुंचाई ना जाए, तो आपकी समझ में भी नहीं आएगी। अच्छा, हमें लगता है कि हमारे घर में फ़साद की या इन लॉज में फ़साद की बेसिक जड़ देवरानी जेठानी का रिश्ता होता है। मेरे ख़्याल से तो ऐसा नहीं है। सबसे बेसिक जो फ़साद की जड़ होती है वो होती है नंद, क्योंकि वो किसी को भी टिकने नहीं देती, चाहे वो सास हो चाहे वो देवरानी जेठानी हो। क्योंकि देखिए, जब सास भी आखिर माँ ही होती है, वो जब भी आपके साथ ठीक हो के अच्छे तरीके से बात करने की कोशिश करती है, आपके साथ अच्छा बिहेव करती है, तो यहाँ पे नंद को आग लग जाती है। और जब देवरानी जेठानी में आपस में सलूक होता है, यहाँ पर भी नंद को जो है वो आग लग जाती है। क्यों? क्योंकि वो चाहती है कि अगर मैं घर में मौजूद हूँ ना, या मैं घर से बाहर भी हूँ, शादीशुदा भी हूँ, होल्ड मेरा ही रहे, बात मेरी सुनी जाए, बात मेरी मानी जाए। ये जो आ गई है घर में बहू बन के, या मेरी माँ की या बेटी बनने की कोशिश कर रही है, तो ये इसको मैं वो जगह ना लेने दूँ। लेकिन ये कि देखिए, खून के रिश्ते तो खून के रिश्ते ही होते हैं। वो बेटी तो फिर भी नहीं किसी की बन सकती। तो नंद को खाम में जो एक कहते हैं ना, वो टेंशन और वो चीज़, वो उस टेंशन में उस चीज़ को इतना ख़राब कर देती है रिश्तों को, कि हैंडल करना मुश्किल हो जाता है। आज मैं आपको बताऊंगी कि आपने नंद का और सास का रिश्ता किस तरह से हैंडल करना, और अगर इसमें टॉक्सिसिटी है तो उसको किस तरह से आपने टैकल करना है, और कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो कि आपने उनसे कभी शेयर नहीं करनी। देखिए, मैं हमेशा बताती हूँ कि जो खून के रिश्ते होते हैं ना, वो दूसरे रिश्तों से बहुत अलग होते हैं। खून के रिश्ते कभी भी आपसे छूट नहीं सकते, अलग नहीं हो सकते। लेकिन जो आप रिश्ते खुद से बनाते हैं, लाइक अल्लाह के बनाए हुए रिश्ते हैं, शोहर का, मियाँ बीवी का, सास का, नंद का, देवरानी जेठानी, ससुर, जितने भी रिश्ते हैं, ये खून के रिश्तों का मुकाबला नहीं कर सकते। हमें क्या लगता है, जैसे हमारी शादी होकर आई है ना, नए घर में आए हैं, हमें लगता है कि जिस तरह हम अपने बहन भाइयों को छोड़ कर आए, अपने माँ बाप को छोड़ कर आए, ये भी रिश्ते अब हमारी वही जगह लेंगे। होता भी ऐसा ही है, और करना भी ऐसा ही चाहिए। लड़की की तो कोशिश होती है, वो आती है नए घर में, उसकी कोशिश होती है कि जी मैं आई हूँ और मैं आकर इनको ही अपना माँ बाप बनाऊँ, इनको अपने बहन भाई बनाऊँ। यहाँ पे गलती क्या हो जाती है, वो लोग आपको उस तरह से नहीं लेते, एज अ बेटी नहीं बनाते, एज अ बहन नहीं बना रहे होते, और हम लोग आके कोशिश में लग जाते हैं। अपना दुख है, सुख है, छोटी मोटी बातें, हर तरह की टेंशन हम लोग शेयर करना शुरू कर देते हैं। सबसे पहले तो हम दोस्त किसको बनाते हैं? अपनी नंद को बना लेते हैं, अपनी बहन बनाते हैं, दोस्त बनाते हैं, और उससे हर बात शेयर करते हैं। क्योंकि घर में भी देखिए, बहनों का जोर सबसे ज़्यादा होता है। बहनें एक दूसरे से बात करती हैं, अपने दुख सुख शेयर करती हैं, अपना बड़ा प्यारा सा एक मज़े का ना माहौल बनाया होता है। वही चीज़ हमारी दिल होता है कि नंद के साथ हम आए हैं ना उस घर में, तो नंद के साथ भी हम वही चीज़ सेट करें, और हम कर भी लेते हैं। हम हर चीज़ अपना, जो शोहर के साथ हमारी छोटी मोटी अनबन हो, खटपट हो, हम नंद के साथ डिस्कस कर लेते हैं। नंद क्या करती है, अब ये आगे से सुने कि आपने इस तरह से नहीं करना। हमने जब बात शेयर कर ली अपने हस्बैंड की कि जी आज हमारी ये छोटी सी बात पे बहस हो गई, या नाश्ते पे हो गई, या किसी तरह के भी टॉपिक पे हमारी बहस हो गई, नंद से जब आपने बात कर ली है, और नंद ने फौरी से ही थोड़ी देर के बाद ही आपके हस्बैंड को बात बता दी, भाई ऐसी बात है, आप ऐसे ना करो, मेरी भाभी को तकलीफ़ है, फ़लाँ फ़लाँ फ़लाँ। क्योंकि आपने तो उसको बहन समझ के बात की, उसने आगे आग लगाने की खातिर बात कर दी। अब यहाँ से रिश्ता आपका और हस्बैंड वाइफ का जो है ना ख़राब होना शुरू हो गया, क्योंकि हस्बैंड ने सोचा है कि भाई मैंने तो इससे बात की है, मेरी बीवी है, मैं इससे बात कर सकता हूँ, मैं वो भी मुझसे बात कर लेती, तो ये मेरी बात आगे क्यों करती है। यहाँ से आके आपका दोनों का रिश्ता ख़राब हो जाएगा। सेम इसी तरह जब आपकी अगर जेठानी के साथ बन रही हो, या देवरानी के साथ बहुत अच्छी अलैक सलैक हो, मोहब्बत हो, तो यहाँ पे नंद को वो चीज़ भी बर्दाश्त नहीं होगी। जब छोटी सी कोई बात आपकी उनके साथ होगी और आप शेयर कर देंगे ना नंद के साथ कि आज ऐसा हो गया, आज वैसा हो गया, तो नंद ने फौरी
اپنی نا بھابھی وہ بھی تو اس کی بھابھی ہے، اس کو شیئر کرے گی، اس کو بتائے گی، اس کو ورگلائے گی، اور وہ وہاں پہ آپ کا رشتہ ان کے ساتھ خراب ہو جائے گا۔ اور جہاں پہ کبھی آپ کی ساس نے آپ کو ذرا سا محبت سے منہ لگا لیا یا محبت سے آپ کے ساتھ بیہیو کر لیا، یا آپ ان کے ساتھ اچھی چل رہی ہیں، آپ ان کو ماں سمجھ رہی ہیں، وہ آپ کو بیٹی بنا کے رکھ رہی ہیں، تو یہاں پہ بھی نند کو برداشت نہیں ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ اسے لگے گا کہ یہ میری جگہ لے رہی ہے۔ یہاں پہ تو سب سے ڈائریکٹلی کلیئرلی یہ بات آ جاتی ہے کہ میں ان کی بیٹی ہوں، تم کون ہوتی ہو؟ اور ہر بات پہ کرٹیسائز کرنا، ہر بات پہ بھابھی کو لیٹ ڈاؤن کرنا، یہ تو پھر ایک نند کا نا ایک بہت بڑا کام بن جاتا ہے۔ تو میں ہمیشہ کہتی ہوں رشتے بنائیں، رشتے ضرور نئے چلائیں، ان کو محبت کے ساتھ لے کے چلیں، لیکن اپنے دائرے سمجھ جائیں۔ ہمیں لگتا ہے کہ ہم اپنا دائرہ جو ہے نا وہ بڑھائیں گے، وسیع کریں گے۔ ہم آئے ہیں نئے گھر میں، جو رشتے یہاں پہ پہلے سے چل رہے ہیں، ماں کا، بھابھی کا، بہن کا، بھائی کا، سسر کا، وہ ہم والد سمجھتے ہیں، تو وہ رشتے ہم ایز اٹ از چلائیں گے۔ ایسا نہیں ہوتا، آپ کے وہ سسر ہی ہوں گے، ساس ہوگی، نند ہوگی، جٹھانی ہوگی، دیورانی ہوگی، بہن نہیں ہوگی۔ تو یہاں پہ ہماری غلطیاں ہوتی ہیں۔ آج میں آپ کو بتاؤں گی کہ آپ نے ان کو ہینڈل کیسے کرنا ہے۔ اچھا، ہینڈل کرنا پھر بھی آسان ہوتا ہے، ہمیں تو بعض اوقات انڈرسٹینڈ ہی نہیں ہم بیہیویئر کو کر سکتے، ہمیں سمجھ نہیں آتا کہ اس بندے کا کتنا ٹاکسک بیہیویئر ہے، اور جب تک ہمیں سمجھ آتی ہے تو بات بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ ہوتا کیا ہے، ایسے رشتے میں نند کا ٹاکسک اگر رشتہ ہے، ساس کا اگر ٹاکسک رشتہ ہے، تو ہمیں تو سب سے پہلے پتہ ہی نہیں لگتا وہ کتنے مینوپولیٹیو ہیں۔ مینوپولیٹیو مینس کہ وہ آپ کو اتنا زیادہ خراب کریں گے نا، ہر بندے کی نظر میں آپ کو اتنا زیادہ ذلیل کر دیں گے نا، اور آپ کو پتہ ہی نہیں ہوگا۔ وہ آپ کے سامنے بالکل ٹھیک ہوں گی، آپ کی بات سن کے وہ اگلے بندے تک پہنچا دیں گی، اور آپ کا ریپیوٹ، آپ کی عزت پورے گھر میں خراب ہو جائے گی۔ اس کے بعد وہ کنٹرولنگ نیچر کے ہوتے ہیں۔ دیکھیں، جو بندہ بھی ٹاکسک ہوگا نا وہ کنٹرولنگ نیچر کا ہوگا۔ وہ سب سے زیادہ پہلے تو آپ کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرے گا، آپ کی کیا خواہشات ہیں، آپ کی کیا مرضی ہے، آپ کیا پسند کرتے ہیں، آپ کیا کھانا پہننا اوڑھنا پسند کرتے ہیں، وہ آپ کو کنٹرول کریں گے۔ اگر آپ بتائیں گی نا کہ یہ چیز مجھے پسند ہے، تو کہیں گے بھابھی آپ کو یہ چیز زیادہ اچھی لگ رہی ہے، بیٹا آپ کو یہ چیز زیادہ اچھی لگ رہی ہے۔ آپ کو بھی محبت میں لگے گا کہ مجھے اچھی رائے دے رہی ہے، آپ اپنی چیز کو ایک سائڈ پہ رکھ کے ان کی چیز کو اڈاپٹ کر لو گے۔ تو یہ ان کی کنٹرولنگ نیچر ہے، جو کہ ہمیں سمجھ ہی نہیں آتی۔ ہم اس کو محبت والے زمرے میں لے کے نا ہم ہر چیز اڈاپٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں، لیکن یہ ان کی کنٹرولنگ نیچر ہے۔ آہستہ آہستہ کیا ہوتا ہے کہ جب وہ بہت کنٹرول میں آ جاتا ہے نا بندہ، تو آہستہ آہستہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی انرجی ڈرین ہونا شروع ہو گئی۔ کیوں؟ کیونکہ ہر وقت تو انسان کسی کی مرضی کے کپڑے نہیں پہن سکتا، مرضی کی چیز نہیں کھا سکتا، مرضی کی چیز نہیں پہن سکتا، اوڑھ سکتا۔ تو جب آہستہ آہستہ آپ ایموشنلی ڈاؤن ہو جاؤ گے نا کہ یار میری تو کوئی بات ہی نہیں ہوتی، میں جو بھی کہتی ہوں تو یہ کہہ دیتے ہیں یہ کر لو یہ کر لو، کیونکہ آپ نے شروع سے ان کو عادت ڈال دی ہوتی ہے کہ ان کی ہر بات ماننے کی، ان کی ہر بات پہ چلنے کی۔ جب آہستہ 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 آپ کو سمجھ آتی ہے نا کہ میں تو ہر بات ان کی مانتی ہوں، میری تو یہ بات ہی نہیں کوئی مانی جاتی، میری تو رائے کو، میری کسی چیز کو کوئی قدر ہی نہیں کی جاتی، تو آہستہ آہستہ آپ کی نا انرجی ڈرین ہونا شروع ہو جائے گی۔ یہاں سے آپ نے انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ اب آپ سٹریس میں رہتے ہو، آپ کی انرجی ڈرین ہوتی ہے، آپ ایموشنلی کنٹرولڈ ہو، تو یہاں پہ آپ نے سمجھ لینا اور اب ہینڈل کرنا شروع کرنا۔ اچھا، ہمارا مسئلہ پتہ کیا ہوتا ہے، ہم جب شادی ہو کے آتے ہیں نا تو ہم نے اچھی بہو بننے کے چکر میں نا بری بہو بن جاتے ہیں۔ اب یہ میں آپ کو بتاتی ہوں کیسے ہوتا ہے، کیونکہ یہ میرا خود کا ایکسپیرینس ہے۔ جب آپ اچھی بہو بننا شروع کرتے ہیں نا کہ آپ نے سوچنا ہے کہ میں نے ہر بات میں جی بولنا ہے، ہر بات میں یس بولنا ہے، جو جس نے کہہ دینا ہے اوکے کرنا ہے، میں نے ہر کام کو کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ دیکھیں، آپ انسان ہیں، کوئی کام آپ سے ہو سکتے ہیں، کوئی باتیں آپ مان سکتے ہیں، کوئی بات آپ نہیں بھی مان سکتے، یا آپ سے نہیں ہو سکتی، آپ جتنی بھی ٹرائی کر لو۔ جب آپ نہیں کرو گے تو الٹیمیٹلی آپ کیا ہو جاؤ گے؟ بری بہو بن جاؤ گے۔ تو آپ نے کوشش اسی طرح کی نہیں کرنی کہ آپ اچھی بہو سے بری بہو بنے۔ آپ نے اپنے آپ کو پہلے سے نا ایک باؤنڈری سیٹ کر لینی ہے۔ آپ نے بتا دینا ہے کہ یہ کام آپ کر سکتے ہو، یہ آپ بات نہیں مان سکتے ہو۔ آپ جب تک کسی کو اپنی باؤنڈریز نہیں بتاؤ گے، لمیٹیشنز نہیں بتاؤ گے، آپ کا روم ہے، ان لاز میں اب شادی ہو کر آئے ہو، آپ کو ایک روم دیا گیا، ٹھیک ہے، نئی بھابھی آئی ہے جی، نئی بہو آئی ہے، سارا دن اس کے کمرے میں بیٹھے رہنا، اس کے کمرے میں جب بھی آنا، اجازت نہ لینا، ناک کیے بغیر کمرے میں گھس جانا، چاہے وہ لیٹی ہوئی ہے، سوئی ہوئی ہے، کپڑے چینج کر رہی ہے، کوئی پرائیویسی کا خیال نہیں کرنا۔ یہاں پہ ہم لوگ نہیں روکتے۔ ایسا ہی ہوتا ہے نا، جب ہم نیولی میرڈ ہوتے ہیں ہم کسی چیز کو نہیں روک رہے ہوتے کہ نہیں بھئی کوئی مائنڈ نہ کر لے، کوئی محسوس نہ کر لے۔ یہاں پہ ہماری غلطیاں ہوتی ہیں۔ ہماری غلطی کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ ہم کسی کو بتاتے نہیں ہیں کہ اب یہ ہمارے آرام کا ٹائم ہے، یا ہمارے چینج کرنے کا ٹائم ہے، یا ہم تھوڑا دیر ریسٹ میں کرنا چاہتی ہوں۔ نئی بہو، نئی بھابھی کے کمرے میں کوئی ایسے آ جاتا ہے جیسے پبلک پلیس ہوتی ہے، بالکل اسی طرح سب کے ساتھ ہوا ہوگا، لیکن آپ نے اس چیز کو اب سیٹ کرنا ہے۔ دیکھیں نا، آپ کا کمرہ ہے، آپ کی جنت ہے، آپ کا وہ ایک
प्राइवेट प्लेस है जहाँ पे आपने थोड़ी देर आराम करना है। सारा दिन आप कमरे से बाहर हो, किचन में हो, काम कर रहे हो, हर चीज़ को अपने टाइम से कर रहे हो, और जब आपके रेस्ट का टाइम हो तब भी कोई आपके सर पे आके सवार हो जाए, मुसल्लत हो जाए, तो फिर सोचें कि आपका स्ट्रेस लेवल क्या होगा। यहाँ पे गलती किसकी है? यहाँ पे गलती हमारी खुद की है, क्योंकि हमने सेट नहीं किया, हमने नहीं बताया कि अब हमारे आराम का टाइम है। कमरे को अंदर से चाहे लॉक लगा ले, कोई नॉक भी करे तो उसे बता दें कि इस टाइम पे आपने नॉक नहीं करना, मैं आराम करने जा रही हूँ। 1 घंटा हो, 2 घंटे हो, आपने आराम करना है। उसके बाद में हम बैठेंगे, चाय पियेंगे, थोड़ा टीवी देखेंगे, गपशप लगाएंगे। देखिए, आप जब पॉजिटिव तरीके से किसी को समझाएंगे, मेरे तो ख्याल से समझना चाहिए। गलती क्या होती है, ना हम बाउंड्री सेट करते हैं, ना हम कम्युनिकेशन करते हैं, बस ये मुँह बना के बैठ जाते हैं, गुस्सा हो जाते हैं, नाराज़गी शो करते हैं। नहीं, बताएं, बात करें, क्लियर करें कि ये चीज़ हमें नहीं पसंद है, और बता दें कि मैं ये नहीं कर सकती, मैं इस काबिल नहीं हूँ, मैं थक चुकी हूँ, बस मेरे इतना स्टैमिना है। जब आप बता दोगे ना, और लेकिन आपने काम तरीके से बताना, लड़ाई झगड़े की तबीयत में नहीं बताना। मेरे ख्याल से अगर कोई समझदार होगा तो ज़रूर समझ जाएगा, और अगर कोई नहीं समझता तो ये लेट इट गो करें। कोई नहीं समझता तो छोड़ दें। आपने अपनी एक चीज़ सबको बता देनी है, क्लियर सेट कर देनी है। लेकिन जी, ताली दोनों हाथों से बजती है। अगर आप बेटी बन रही हैं और वो सास आपकी माँ नहीं बनती, तो ताली दोनों हाथों से बजनी है, छोड़ दें एफर्ट को। अगर आप बहन बन रही हैं और आपकी नंद ही बनना चाहती है, तो छोड़ दें इस कोशिश को, उसको नंद ही बना रहने दें। आपने कुछ चीज़ें तो बिल्कुल इन दोनों रिश्तों में शेयर करनी ही नहीं है, जो कि आपके लिए बहुत डेंजरस हो जाएंगी। आपने अपने पर्सनल फाइनेंस, जो भी आप मियाँ बीवी का एक दूसरे के साथ सेविंग है, पर्सनली आप कोई चीज़ रख रहे हैं, सेव कर रहे हैं, आपके कोई पैसे हैं, आपके पास हैं, आपके अकाउंट्स में हैं, मियाँ बीवी की बात है ना, आपने किसी से शेयर नहीं करनी। किसी से मीन्स ना नंद से, ना सास से, बिल्कुल शेयर ना करें कि आपके पर्सनल फाइनेंस क्या हैं, आपके क्या हालात हैं, किस तरह से आप अंदर से सेविंग कर रहे हैं या नहीं कर रहे, या मुश्किल वक्त गुजर रहे हैं या अच्छा वक्त गुजरता है, बिल्कुल नहीं आपने शेयर करना। इसके साथ साथ आप दोनों मियाँ बीवी के रिश्ते कैसे हैं। हमारा क्या होता है, ज़रा सा हमारा मियाँ हमें बोल देता है ना, या हमसे नाराज़ हो जाता है, हम भाग के जाके ना सास के साथ बात करते हैं और नंद के साथ बात करते हैं। ये बिल्कुल नहीं करना, ये बहुत ख़राब है। इसलिए ख़राब है, एक तो आपका रिश्ता ऑलरेडी गड़बड़ में चल रहा है। जब आप बात कर देंगे ना सास और नंद से, वो भाग के आपके हस्बैंड से बात करेंगी, और मज़ीद रिश्ता ख़राब होगा, रिलेशनशिप कभी सेट नहीं होगा, ख़राब होगा। हम फ्रस्ट्रेशन में होते हैं, हम परेशान होते हैं, हमें समझ नहीं आ रहा तो हम कहाँ बात करें। मैं हमेशा कहती हूँ, थोड़ी सी वॉक कर लिया करें, पानी पी लिया करें, स्ट्रेस लेवल को डाउन किया करें। हम नए तजर्बे में आते हैं ना, हमें समझ नहीं आ रहा होता, हमारे इर्द गिर्द जो रिश्ते फिर रहे होते हैं ना, हमें लगता है यही हमारे साथ सिंसियर है, वो बिल्कुल आपके साथ सिंसियर नहीं होते। अगर आपने देख लिया है वो बंदा, आप उसको माँ बना रही, वो नहीं बन रही, अगर आप उसको बहन बना रही, वो नहीं बन रही, तो आपकी दोस्त कैसे बनेगी? आप उससे बात कैसे कर सकते हैं, शेयर कैसे कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं। आपने अपने हस्बैंड का रिलेशन उसके साथ डिस्कस करना। हेल्थ इशू, अगर आपको कोई हेल्थ इशू है, कोई प्रॉब्लम है, अपनी माँ के साथ बात कर लें, अपने हस्बैंड के साथ बात करें। कभी भी सास और नंद के साथ बात ना करें, उन्हें कोई कंसर्न नहीं होना, उन्हें कोई इस चीज़ से सरोकार नहीं है। आप बीमार हैं, उन्हें बस एक काम से मतलब है कि इसने हांडी बनानी है, इसने बच्चे संभालने हैं, इसने किचन संभालना है, इसने सारे काम करने हैं। फैमिली के मामलात, लड़ाई झगड़े आपके घर में, मैके में, कोई भी छोटी मोटी अनबन आपकी बहन भाई के साथ बिल्कुल अपने ससुराल में डिस्कस ना करें। अपने पर्सनल आपने गोल सेट किए हैं, पर्सनल कोई भी आप काम करना चाहती हैं, कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन, किसी किस्म के आपके शादी में इश्यूज़ हैं, किसी किस्म की आपकी प्राइवेट कन्वर्सेशन है, ये बहुत ऐसी चीज़ें हैं जो कि हम बड़े ही पुरएतमाद तरीके से ना अपने सास से और अपनी नंद से कर लेते हैं, और हमारे लिए आगे चल के इतनी मुश्किलात पैदा होती हैं। ये मैंने खुद फेस किया है। मैंने बहुत सी ऐसी बातें जो कुछ अपनी नंद के साथ कर ली, इधर उधर शेयर कर ली, यकीन करें कि मुझे बाद में पता चला कि उन्होंने मेरी उस बात का तमाशा बना दिया। लिटरली वो बात भी कोई नहीं थी, इतनी कोई बड़ी बात नहीं थी, लेकिन मैंने जब अपनी नंद से की तो मुझे पता चला कि उस बंदी ने मेरा वो राज नहीं रखा, मेरी वो बात को शेयर नहीं किया, मुझे हौसला नहीं दिया इवन कि मेरी बात का तमाशा बना दिया। आपने कभी भी अपना कोई भी पर्सनल इशू है, अपनी फैमिली का कोई इशू है, अपने पेरेंट्स के साथ कोई इशू है, देखिए वो आपके माँ बाप हैं, छोटी मोटी मसले मसाइल हो जाते हैं, बहन भाइयों के साथ हो जाते हैं। इन लॉज आपके माँ बाप नहीं हैं, खून के रिश्ते नहीं हैं, आपने उनके साथ कोई अपने फैमिली से रिलेटेड, अपने बहन भाइयों से रिलेटेड, अपने माँ बाप से रिलेटेड कोई भी मसला है ना, छोटी मोटी नोक झोंक है, आपने बात नहीं करनी।
اگر یہ ساری غلطیاں آپ کر چکے ہیں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں اور میں بھی یہ کر چکی تھی تو مجھے پتہ چلا، لیکن ابھی بھی آپ اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں. پروٹیکٹ یور سیلف، اپنے آپ کو بچائیں، اپنے آپ کو اس معاملے سے نکال دیں. سب سے پہلے اپنے آپ کو پرائورٹائز کریں، اپنی سیلف کیئر کو پرائورٹائز کریں، اپنی مینٹل ہیلتھ کو پرائورٹائز کریں، اپنے لو ون سے سپورٹ لیں، آپ کے ہسبینڈ سے سپورٹ لیں، بچے بڑے ہو رہے ہیں ان سے سپورٹ لیں، اپنے سگے بہن بھائیوں سے سپورٹ لیں. میں ہمیشہ کہتی ہوں جو خون کے رشتے ہوتے ہیں وہی آپ کو سپورٹ کرتے ہیں، مشکل وقت میں، مشکل حالات میں اس چیز سے نکال دیتے ہیں. بلیو می، یہ جتنے ٹاکسک ریلیشن، یہ جتنے رشتے آپ کو ٹاکسک نظر آتے ہیں، ملتے ہیں، یہ ہمیشہ آپ کو بیمار کر دیں گے، پریشان کر دیں گے. اس ٹائم میں آپ کو اپنے لو ونس کی ضرورت ہے. اپنے وہ رشتے ڈھونڈیں، ان رشتوں کی طرف مائل ہو جائیں، متوجہ ہو جائیں جو کہ رشتے آپ کو محبت دیتے ہیں، جو کہ آپ سے پے بیک نہیں مانگتے، آپ سے آگے سے نہیں کہتے کہ میں نے اتنا کیا تو تم بھی میرے لیے اتنا کرو. یہ وہ رشتے ہیں جو کہ آپ کے بچے ہیں، آپ کے ہسبینڈ ہیں، آپ کے وہ بہن بھائی جو آپ سے بہت محبت کرتے ہیں. اگر ماں باپ زندہ ہیں تو ان سے رجوع رکھیں، ان سے رابطہ رکھیں، اور ہمیشہ پازیٹیو ریلیشن شپس کی طرف مائل ہوں. نیگیٹیو ریلیشن شپس کے بارے میں دکھی ہونا چھوڑ دیں. وہ نیگیٹیو ہے نا، وہ ٹاکسک ہے، وہ ایسے ہی رہنے ہیں، ان پہ کوشش کرنا بھی بند کر دیں. ہمیشہ جو ہے نا فوکس رکھیں اپنے پازیٹیو رشتوں پہ. میں نے اپنی زندگی سے جو نتیجہ نکالا ہے نا، جو میری زندگی کا نچوڑ ہے وہ یہ ہے کہ ہمیشہ ایسے رشتوں سے باؤنڈریز بنا کے رکھیں، اپنے آپ کو پرائورٹائز کریں، اپنی سیلف کو، اپنی ہیلتھ کو پروٹیکٹ کریں ایسے لوگوں سے، ایسی نظروں سے، ایسے حاسدین سے. اور ایک بات آپ کو بتاتی چلوں کہ اپنے گولز اور اچیومنٹس آپ نے کبھی بھی ان لوگوں سے شیئر نہیں کرنے، اپنے بچوں کے بھی کبھی بھی شیئر نہ کیجیے گا، کیونکہ نظر بد برحق ہے، ہر حال میں لگتی ہے، اور ایسے لوگوں کی تو نظر لگتی ہے. حسد بہت بری چیز ہے، انسان کو نگل جاتی ہے، کھا جاتی ہے. آپ نے ایسے لوگوں سے بچنا ہے. اور کامنٹ سیکشن میں اپنا ایکسپیرینس ضرور شیئر کیجیے گا، ان باتوں پر عمل بھی کیجیے گا. انشاءاللہ تعالی یہ آپ کے لیے فائدہ مند ہوں گی. ملتی ہوں کل کے ولاگ میں، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.